लेसन नंबर 5 यूज ऑफ ए एंड एन। ए और एन का इस्तेमाल। दोस्तों आपको याद होगा कि इससे पहले हमने वॉवेल के बारे में पढ़ा था कि वॉवेल 5 होते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू। आज का सबक किसी से मिलता जुलता है, बल्कि यूं कह लीजिए कि उसी की कुछ वजाहत के ताल्लुक से है। तो आपसे गुजारिश है कि ध्यान लगाकर इस वीडियो को आखिर तक देखें और समझने की कोशिश करें। आइए ए और एन का इस्तेमाल जानें। अंग्रेजी में ए और एन और द को आर्टिकल कहते हैं, जिसे तफसील के साथ आर्टिकल के लेसन में पढ़ाया जाएगा। फिलहाल इतना जानना जरूरी है कि अंग्रेजी में एक या कोई का माना अदा करने के लिए दो लफ्ज का इस्तेमाल होता है, ए और एन। कायदा यह है कि किसी नॉन यानी किसी भी इंसान, जगह या चीज के नाम के शुरू में, किसी नॉन यानी किसी भी चीज, किसी भी इंसान या जगह के नाम के शुरू में अगर वॉवेल लेटर में से, वॉवेल लेटर जो 5 है उनमें से किसी एक की आवाज हो। वॉवेल का होना जरूरी नहीं है बल्कि आवाज हो। याद रखें, वॉवेल में से किसी एक की आवाज हो। वॉवेल का होना जरूरी नहीं है बल्कि आवाज होना जरूरी है। तो उस नाउन के शुरू में एक या कोई का माना अदा करने के लिए एन का इस्तेमाल करेंगे। कायदा एक बार फिर से देखें। कायदा यह है कि किसी नाउन यानी किसी भी इंसान, जगह या चीज के नाम के शुरू में अगर वॉवेल लेटर में से किसी एक की आवाज हो, वॉवेल का होना जरूरी नहीं है बल्कि आवाज हो, तो उस नाउन के शुरू में एक या कोई का माना अदा करने के लिए एन, एन का इस्तेमाल करेंगे। उसके अलावा हर जगह एक या कोई का माना अदा करने के लिए सिर्फ ए का इस्तेमाल करेंगे, एन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब जानना जरूरी है कि वॉवेल की आवाज है क्या। तो याद रखिए, शुरू में आने वाले ए की आवाज है अ और ए और ए। 4 आवाज हैं, अ ए। इसी तरह शुरू में आने वाले ई की आवाज है ए और ई। शुरू में आने वाले आई की आवाज है ई और आई। इसकी आवाज ई भी है और आई, खुद आई भी इसकी आवाज है। शुरू में आने वाले ओ की आवाज है अ और ओ, और ओ। शुरू में आने वाले यू की आवाज है अ। शुरू में आने वाले यू की आवाज है अ। इसकी सिर्फ एक ही आवाज है, इसकी आवाज यू नहीं है, यू वाई की आवाज है। खुलासा ये है कि 5 वॉवेल की आवाज मजमूई तौर पर ये हैं अ, ई, ओ, आई, ओ, ए। इनमें से कोई भी आवाज आए तो शुरू में, इनमें से किसी की भी आवाज आए तो शुरू में नॉन या जगह या चीज के नाम से पहले एन लगाते हैं, वरना फिर ए लगाते हैं। वॉवेल का शुरू में होना जरूरी नहीं है बल्कि उसकी आवाज का होना जरूरी है। आइए मिसालों से समझते हैं। जैसे ए की मिसाल है, 5 वॉवेल्स है तो उसमें से ए की मिसाल है एप्पल। एप्पल चूंकि इसमें अ की आवाज आ रही है इसलिए इसके शुरू में एन लगाएंगे तो हो जाएगा एन एप्पल। इसी तरह एम एल ए, तो एम एल ए जिसको हम कहते हैं, तो एम एल ए इसके शुरू में ए की आवाज आ रही है, ये वॉवेल की आवाज है इसलिए एन लगाएंगे तो हो जाएगा एन एम एल ए। इसी तरह दूसरी मिसाल है ई की। ई भी एक वॉवेल है, तो ई की मिसाल है एग्जाम्पल। इसके शुरू में भी ई की आवाज आ रही है एग्जाम्पल, तो यहाँ पर एन लगाएंगे। इसी तरह ईयर यानी कान, इसके शुरू में भी ई की आवाज आ रही है इसलिए यहाँ पर एन लगाएंगे तो एन ईयर हो जाएगा। इस तरह अगली मिसाल है आई की, ये भी एक वॉवेल है, तो इंक पोट के शुरू में देखिए ई की आवाज आ रही है तो लिहाजा यहाँ पर एन लगाएंगे, हो जाएगा एन इंक पोट। इसी तरह एन आइस के शुरू में देखिए आ की आवाज आ रही है आ, तो यहाँ पर भी एन लगाएंगे इसलिए कि आ ये वॉवेल की आवाज है। अगली मिसाल है ओ की, ओ भी एक वॉवेल है। ओ की मिसाल है ऑरेंज। ऑरेंज में देखिए ओ की आवाज आ रही है, ओ की आवाज आ रही है, लिहाजा यहाँ भी
این لگائیں گے تو ہو جائے گا این اورنج. اسی طرح آنےسٹ، آنےسٹ میں بھی او کی آواز آ رہی ہے جو کہ واول کی آواز ہے، لہٰذا یہاں بھی این لگائیں گے تو ہو جائے گا این آنےسٹ. اگلی مثال ہے یو کی. یو بھی واول میں سے ہے. یو کی مثال ہے امبریلا. امریلا، بی سائلنٹ ہے، بی نہیں پڑھیں گے. امریلا، تو امبریلا میں دیکھیے شروع میں آ کی آواز آ رہی ہے، لہٰذا یہ بھی واول کی آواز ہے، اس وجہ سے یہاں پر این لگائیں گے تو ہو جائے گا این امبریلا. اگلی مثال ہے ان ناؤن پرسن. ان ناؤن پرسن، انجان آدمی، نامعلوم شخص. تو ان ناؤن کے شروع میں دیکھیے آ کی آواز آ رہی ہے، لہٰذا یہ آ کی آواز جو ہے واول کی آواز ہے، لہٰذا اس کے شروع میں این لگائیں گے تو ہو جائے گا این ان ناؤن پرسن. ان سبھی مثالوں میں واول کی آواز ہے، اس لیے شروع میں سب کے این لگا ہوا ہے. اب یہ مثال دیکھیے a book. a book, a pen, a name, a house، یعنی بک، پین، نیم، ہاؤس. تو ان سب کے شروع میں دیکھیے بی کے شروع میں، بک کے شروع میں بی کی آواز آ رہی ہے با، پین کے شروع میں پا کی آواز آ رہی ہے، اسی طرح نیم کے شروع میں نا کی آواز آ رہی ہے، اور ہاؤس کے شروع میں ہا، ایچ کی آواز آ رہی ہے، ہا کی آواز. تو یہ سب واول میں سے نہیں ہے، کانسوننٹ میں سے ہے. کانسوننٹ کی آواز ہے، واول کی آواز نہیں ہے، اس لیے ان کے شروع میں اے لگایا گیا ہے. یاد رکھیں ہم یونیورسٹی، اسی طرح یونیک اور یوزفل اور یونین، یونیورسٹی، یونیک، یوزفل اور یونین وغیرہ میں این نہیں لگائیں گے. کیوں؟ بلکہ اے لگائیں گے، اس لیے کہ اس کے شروع میں واول یو تو ہے، سب میں دیکھیے یو ہے، لیکن واول کی آواز نہیں ہے. واول یو تو ہے، واول یو تو ہے، لیکن واول کی آواز نہیں ہے، بلکہ اس میں وائی کی آواز ہے. وائی کی آواز ہے یا، اور وائی یہ کانسوننٹ میں سے ہے. اسی طرح یورپ میں بھی این نہیں لگائیں گے بلکہ اے لگائیں گے، اس لیے کہ اس کے شروع میں بظاہر دو واول نظر تو آ رہے ہیں، دو واول بظاہر نظر تو آ رہے ہیں، لیکن اصل اعتبار واول کی آواز کا ہے، جیسا کہ ہم نے بتایا ہے جو یہاں نہیں ہے. اور یا یہ وائی کی آواز ہے جو ایک کانسوننٹ ہے، کانسوننٹ کی آواز ہے، واول کی آواز نہیں ہوتی ہے، لہٰذا اس کے شروع میں صرف اے بڑھائیں گے، این نہیں لگائیں گے. آج کے سوالات. ان ورڈز کو اچھے سے پڑھیے اور تلفظ سن کر یاد کیجیے اور بتائیے کہ کس کے شروع میں اے لگے گا اور کس کے شروع میں این لگے گا. ورڈز ہیں بک، آرٹسٹ، اینٹ، انڈر گراؤنڈ ہاؤس، ایگ، پین، LCD. ایل دیکھیے اس میں ایل کی آواز نہیں ہے بلکہ اے کی آواز ہے. LCD. PM، یونیفارم، یو کی آواز آ رہی ہے، یونیفارم. آرفن، ایئر، اس میں یا کی آواز آ رہی ہے، یا، ایئر. مین. انٹرسٹنگ اسٹوری. HR، ڈپارٹمنٹ، اس میں ہا کی آواز نہیں آ رہی ہے بلکہ اے کی آواز آ رہی ہے، HR، ڈپارٹمنٹ. ہارس یعنی گھوڑا، اس میں ایچ کی آواز آ رہی ہے. آنےسٹ، اس میں دیکھیے آنےسٹ میں او کی آواز آ رہی ہے، ایچ کی آواز نہیں آ رہی ہے بلکہ او کی آواز، آنےسٹ. روزانہ استعمال ہونے والے اہم جملے اور فقرے. بی ہیئر ٹمورو، کل یہاں پر رہنا. اوبے یور ایلڈرس، اپنے سے بڑوں کا کہنا مانو. رن فاسٹ، تیز دوڑو. کانٹ سے، کہہ نہیں سکتا. ریسٹ اشیورڈ، یقین رکھو. اینی ہاؤ، کسی بھی طرح. وائی نوٹ، کیوں نہیں. جسٹ کمنگ، بس آیا. جسٹ ناؤ، بس ابھی. ویری ڈرٹی، بہت گندا. واٹ اے ہارر،
کتنا خطرناک. How terrible. How terrible. کتنا خوفناک. How beautiful. How beautiful. کتنا خوبصورت. What's the time. What's the time. کتنا وقت ہوا ہے. What's the time. کتنا وقت ہوا ہے. I am glad. I am glad. میں خوش ہوں. Repeat it. Repeat it. اسے دہرائیے. Neat and clean. Neat and clean. صاف ستھرا.